बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तहरीक इंसाफ की पहले भी कबूल नहीं थी और फिर अली अमीन गंडापुर ने जिस तरीके से स्ट्राइक बैक किया, फिर पिछले 3 दिन से जो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली के अंदर तकरीरें हुई हैं वो इनके वहमो गुमान में भी नहीं था। और फिर कल जो अली अमीन गंडापुर की वापसी के बाद पहली तकरीर है जिसमें उन्होंने ये कहा कि तुम लोगों से अगर मसला हल नहीं होता तो फिर हमें खुद अफगानिस्तान से बात करनी पड़ेगी क्योंकि मेरे लोगों का कत्ल हो रहा है या मेरे लोगों का खून बह रहा है। उसके बाद आज कौमी असम्बली में हमने देखा कि कहा गया जी ये विफाक के ऊपर हमला है और ये फेडरेशन को नुकसान पहुंचाने वाली बात है। उसके बाद हुआ क्या कि अली अमीन गंडापुर जो है वो आज जब उन्होंने ये कहा कि वो अफगानिस्तान से मुज़ाकरात के बाद वो आज मुलाकात की और अफगानिस्तान के जो पेशावर में तैनात कौंसल जनरल हैं मुहिबुल्लाह शाकी जिनका नाम है, वो आज मुलाकात के लिए पहुंचे और उन्होंने वजीर आला के साथ मुलाकात की। और अली अमीन गंडापुर ने कहा कि सरहद के आर पार लोग जो हैं वो लसानी, मजहबी, सकाफती और इंसानी रिश्तों में बंधे हुए हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग की वजह से तहरीके दोनों तरफ के जो लोग हैं वो मुश्किलात से दो चार हुए हैं। अब जब ये सारी सूरत हाल पैदा हुई है तो अली अमीन गंडापुर ने जब ये कहा और फिर गवर्नमेंट की जानिब से ये सब कुछ हुआ तो अब इस दौरान एक और मामला हुआ है और फोन खड़के हैं। गवर्नर वहां के पहले ही शुकूक व शुबहात का इजहार करते रहते हैं अली अमीन गंडापुर की गवर्नमेंट के ऊपर और कभी वो कहते हैं जी एतमाद का वोट लें, कभी वो कुछ कहते हैं। तो आज शहबाज शरीफ ने भी मौका देख के फौरी तौर पे वहां पे जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा है जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है, फैसल करीम कुंडी से टेलीफोनिक राब्ता किया है और फैसल करीम कुंडी ने कहा देखिए जी जो सूबाई हुकूमत है वो क़याम अमन और अवाम का जो जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ है वो यकीनी बनाने के अंदर मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। और शहबाज शरीफ ने जो है फौरी तौर पर इस तशवीश का इजहार किया और साथ ही ये कहा कि वज़ीर दाखिला और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो है वो मिलकर सूबे का जो अमन अमान है उसको यकीनी बनाने के लिए फौरी इक़दाम उठाएं। अच्छा, यूं लग रहा है कहना ये बात नहीं चाहिए कि हमारी ज्यादा सूरत हाल बलूचिस्तान में खराब है, तो लग ये रहा है कि बलूचिस्तान के वज़ीर आला को फोन कर रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में तो फिर भी कुछ सूरत हाल बेहतर ही होगी, लेकिन आप वहां पे सूरत हाल को देखें और यहाँ पे इनका तर्ज अमल देखें तो ये दो यकसर मुख्तलिफ चीजें हैं। ये अलग बात है कि हम जो लकी मरवत में देख रहे हैं और फिर हमने बाजोड़ के हवाले से भी आज देखा कि वहां पे भी एहतजाज है, उसको भी जोड़ा जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या उस सब चीज से लेना देना है। इन सब चीजों को लेके जी एक तो पुलिस जो एहतजाज कर रही है तो वो भी तहरीक इंसाफ के खाते में डाला जाए और फिर जी अली अमीन गंडापुर जो है जो उन्होंने स्टेटमेंट दे दी है तो अब जी कोई आईनी रास्ता निकाला जाएगा। लेकिन हमने देखा ये कि जैसे ही अली अमीन गंडापुर ने इस्लामाबाद के जलसे में तकरीर की और उस तकरीर के बाद ही बहुत सारे गरीदा फारूकी, हसन अयूब और दीगर मुनीफ फारूक जैसे लोगों ने कहा था कि जी अब तो अली अमीन गंडापुर और फैसल वावडा जैसे तर्जुमान जो है अली अमीन गंडापुर ज्यादा देर वजीर आला नहीं रह सकेंगे, तो उनकी लाइन तो कट गई, अब वो तो बस गए और गए। अब एक बार फिर जो मुनीफ फारूक हैं उन्होंने कहा जी अली अमीन गंडापुर के अफगानिस्तान से मुतालिक बयान के बाद सूबे में आईनी तब्दीली का सोचा जा रहा है। और वो सोचा क्या जा रहा है कि आप गवर्नर राज लगा देंगे। मुझे ये बताइए कि इमरान खान की जब हुकूमत गिरने वाली थी तो इमरान खान ने कहा था कि देखो मेरी हुकूमत गिरा दोगे या मेरी हुकूमत खत्म हो जाएगी तो मैं हुकूमत से निकल के ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा। लोगों ने उस चीज का मजाक समझा, लेकिन फिर हमने एक्चुअली देखा कि इमरान खान खतरनाक हुए और उस खतरनाकी से क्या आपको फायदा हुआ? आपको कोई फायदा नहीं हुआ। तो मेरे ख्याल से अगर आप ये भी करेंगे तो आपको उसमें से किसी किस्म का कोई फायदा नहीं होगा, उल्टा आप नुकसान करेंगे। तो आप ये जो इससे कहा जा रहा है कि जी वो परवाना तैयार हो गया है और किसी भी वक्त खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लग जाएगा, गवर्नर राज लगने से क्या दहशतगर्दी के ऊपर काबू पा लिया जाएगा? गवर्नर राज लगने से क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत कम हो जाएगी? गवर्नर राज लगने से क्या आप वहां पे मकबूल हो जाएंगे? तो मेरा ख्याल है ऐसा नहीं होगा। और गवर्नर राज लग भी गया, कितना अरसा लगा लेंगे? आपको फिर भी इलेक्शन में तो जाना है। तो ये जो मौजूदा सूरत हाल है, जो अदम इस्तेहकाम है, जो सियासी पोलराइजेशन है, क्या उसमें कोई फायदा होगा? नहीं, उसमें फायदा नहीं होगा, उसमें नुकसान होगा। तो आप ये तजर्बा करना चाहते हैं तो कर दें। हाँ, एक बात आपको बता देता हूं कि अली अमीन गंडापुर ने भी एक तुरप का पत्ता फेंका है और अली अमीन गंडापुर ने अगर ये कहा है कि हम खुद मुज़ाकरात करेंगे
تو کیا علی امین گنڈا پور نے جا کے خود مذاکرات کر لیے ہیں؟ ملاقات اگر ہو گئی ہے ان کے کونسل جنرل کے ساتھ تو وہ خود ملاقات کرنے آئے. کیا مریم نواز سے ملاقاتیں نہیں ہوتی؟ برٹش ہائی کمشنر کی ملاقاتیں ہوئیں, دیگر لوگوں کی ملاقاتیں ہوئیں, یا باقی لوگوں سے ملاقاتیں نہیں ہوتی؟ ملاقاتیں تو کتنی بری بات نہیں ہے. اب علی امین گنڈا پور نے ایک نیا اسٹیٹمنٹ ایشو کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی وفاقی حکومت جرگہ تشکیل دے کر افغانستان سے بات کرے. یعنی آپ یوں کریں کہ اگر یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے کچھ غلط بات کی ہے تو آپ بسم اللہ کریں, آپ جو ہے وہ ایک مذاکراتی جرگے کی جس کی وہ بات کر رہے ہیں جرگہ تشکیل دیں اور اس میں علی امین گنڈا پور کو بھی شامل کر لیں, یا خیبر پختونخوا کے جو ذمہ داران ہیں یا جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کی وہاں پہ سے ہے ان لوگوں کو آپ شامل کر لیں. تو آپ بات کر کے دیکھ لینا, کم از کم پتہ چلے کہ آپ کی کوئی نیت تو ہے. ادروائز تو یہی سمجھا جائے گا نا کہ آپ اس حوالے سے کوئی ذرا زیادہ کام ٹھیک کرتے نظر نہیں آ رہے. اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ ایک تو شرع دستور کے اوپر آج مسلسل پریشانی ہے کیونکہ اس ملک کو ایکسٹینشنز لے ڈوبی ہیں. وہ کسی بھی ادارے سے ہوں, وہ کسی بھی شخص سے متعلق ہو, پاکستان کو کسی ایکسٹینشن نے فائدہ نہیں دیا, پاکستان کو کوئی ایکسٹینشن فائدہ نہیں دے گی. کوئی ناگزیر نہیں ہوتا. وہ جو کہتے تھے کہ ہم ناگزیر ہیں ان سے قبرستان بھرے پڑے ہیں, کچھ بھی ہوا نہیں ہے. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ آج مولانا فضل الرحمان نے فلور آف دی ہاؤس کے اوپر یہ کہا تھا کہ ایکسٹینشنز ہمارے بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگ ملک اور اداروں کا سوچنے کی بجائے اپنے ایکسٹینشن اپنے 2 یا 3 سال کی ٹینیور کا سوچتے ہیں. اس سلسلے میں اب ایک اہم تبدیلی ہوئی ہے اور سینٹ کے اندر جے یو آئی نے یعنی مولانا فضل الرحمان کی جماعت نے اپنے ارکان کو کسی بھی آئینی ترمیم میں ووٹ ڈالنے کے حوالے سے منع کر دیا اور مراسلہ لکھا ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں. لکھا گیا محترم اراکین سینٹ جے یو آئی پاکستان السلام علیکم. امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج کل پارلیمان میں دستور میں ترمیم کی بات کی جا رہی ہے. یہ ترمیم ممکنہ طور پہ عدلیہ سے متعلقہ ہو سکتی ہیں, گو کہ ان ترامیم کو ابھی تک پبلک نہیں کیا گیا, لہٰذا حتمی طور پر اس بارے میں کچھ کہنا ممکن نہیں ہے. لہٰذا پارٹی ڈسپلن کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام اراکین سینٹ جو جماعت سے متعلق ہیں کو ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ جماعتی فیصلے کی پابندی کریں گے اور بغیر اجازت تحریری کسی دستوری ترمیم کے حوالے سے ووٹ نہیں کریں گے. یہ تحریر دستور کی دفعہ 63A کے تحت سمجھی جائیں گی. سینیٹر مولانا عطاء الرحمان, سینٹ پارلیمانی لیڈر جے یو آئی پاکستان. یعنی انہوں نے اپنے لوگوں کو کہا کہ آپ ووٹ نہیں کریں گے. آپ ووٹ کریں گے تو اس کا مطلب ہوگا آپ نے 63A کی خلاف ورزی کی ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. اور ان کے بعد جو عوامی نیشنل پارٹی ہے انہوں نے بھی اپنے جو سینیٹرز ہیں ان سینیٹرز کو یہ کہا ہے کہ آپ بھی ووٹ نہیں کریں گے. تو پھر اس میں شامل کون ہوگا؟ یہ جو کالک ہم ملنے جا رہے ہیں, یہ ججز کو جو دانا ڈالا جا رہا ہے, یہ جو ججز کو لالچ دیا جا رہا ہے کہ بھائی ہم آپ کو 3 سال کا ٹینیور دے دیں گے. بھائی آپ کا طے شدہ ہے. پاکستان میں اس وقت پتہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے بعد کون سے جج آئیں گے, انہوں نے کب ریٹائر ہونا ہے اور ان کے بعد اگلا جج کب ہوگا. آپ ان کو لالچ کیا دے رہے ہیں کہ ہم آپ کو ریٹائر نہیں ہونے دیں گے, ہم آپ کو ایک نیا ٹینیور دیں گے. تو یہ کوئی کس لیے ٹینیور دیں گے؟ آپ نے کوئی خدمات ان کے لیے سر انجام دی ہے, یا آپ ان کے لیے کوئی خدمات سر انجام دیں گے تو آپ کو ٹینیور ملے گا نا, ورنہ آپ کو کیوں دیں گا. لیکن ایک سینٹ سے اچھی بات ہے کہ یہ جو نیشنل اسمبلی یا پارلیمنٹ کے اوپر حملہ کیا گیا, سینٹ سے متفقہ قرارداد منظور ہوئی ہے جس میں سینٹ کے تمام لوگوں نے ساتھ دیا ہے اور اس میں اکراس دی بورڈ تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جس میں یہ نہیں ہے کہ وہ ہے اور یہ نہیں ہے, اس میں یہ ہے کہ پارلیمنٹ پر حملے کے خلاف سینٹ میں متفقہ قرارداد منظور جو کی, اس میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ جنہوں نے پارلیمنٹ ہاؤس سے 10 ارکان اسمبلی کو اغوا کیا ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اور اس کے لیے لفظ استعمال کیا گیا, وی آلسو کنڈیم دا آربیٹریری ابڈکشن آف دا 10 الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو. یعنی اس کا مطلب ہے کہ اس رات جو کچھ کیا گیا ہے وہ اغوا کیا گیا ہے. اب یہ اغوا کیسے کیا گیا ہے, اغوا کیوں کیا گیا ہے؟ اگر پاکستان کے اندر پارلیمان کے منتخب نمائندوں کو ایوان کے اندر سے اغوا کیا جا سکتا ہے, اٹھایا جا سکتا ہے, تو پاکستان کے عام شہری کو جس کا تعلق پنجاب سے ہے, سندھ سے ہے, بلوچستان سے ہے, خیبر پختونخوا یا کسی بھی جگہ سے ہے, کیا صورتحال ہوگی, اس کی کیا حیثیت ہوگی, جو تو رکن اسمبلی بھی نہیں ہے. خدا ہم پہ رحم کرے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.